बाले जबरील मैंने किताब पढ़ी थी। आज मेरी बाले जबरील किताब के ऊपर तस्वीर भी बनी हुई है अंदर। अच्छा, आपकी तस्वीर बनी हुई है? जी जी, राइट हैंड में मेरे परचम है। ये जो लहराता हुआ नक्शा बनाया ना परचम का, ये भी मैंने बनाया है। अच्छा, और जो आईडी कार्ड पे PA की स्टैंप लगी है, इसकी मैंने तशरीह की थी। छुप कर वार करना किस किताब में लिखा है? छुप कर वार करना किस किताब में लिखा है? बता कर आना हमारी वर्दी पर लिखा है। देकर वक्त दुश्मन को जंग फतेह करना खुदा ने हमारे नसीब में लिखा है। हिंदुस्तान तू लड़ नहीं सकता हमारे साथ ज़मीं पर। हिंदुस्तान तू लड़ नहीं सकता हमारे साथ ज़मीं पर। हमने तो खला में भी जाल बिछा रखा है। तू बात करता है एटमी ताकत की, हमारे कलम में दम रखा है। हिंदुस्तान आना है तेरे मुल्क में मुझे तूफान बनकर। हिंदुस्तान आना है तेरे मुल्क में मुझे तूफान बनकर। जब चाहे या तू मैदान बनकर, तेरे मैदान को ले जाना है मुझे अपने वतन का पैगाम बनकर। पायनियर वर्ल्ड न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट आमिर खान यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं पायनियर वर्ल्ड न्यूज़। नाजरीन, आज मैं एक ऐसी शख्सियत के पास मौजूद हूं जिन्होंने हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के परचम के लिए 4 किताबें लिखी हैं जो कि अपने आप में एक मायने रखती हैं। 4 किताबें एक परचम के ऊपर लिखना। आइए मिलते हैं उनसे और उनसे पूछते हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में और उनसे पूछते हैं कि उन्होंने ये 4 किताबें किससे इंस्पायर होके लिखी हैं और उन्होंने किस उम्र से ये लिखना शुरू की हैं। क्योंकि आजकल के दौर में एक शख्स एक किताब लिख ले, उसके ऊपर ही वो सारी उम्र सर्वे करता रहता है। लेकिन ये एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने इतनी छोटी उम्र से ही 4 किताबें लिखी हैं जो कि आज तक पब्लिश तो नहीं हो सकी, लेकिन वो इसी गम से मेंटली तौर पे डिसहार्ट और डिस्टर्ब हुए हुए कि मैंने इतनी मेहनत करके 4 किताबें लिखी हैं, इसके बारे में किसी ने सोचा नहीं और कोई आके इनकी किसी ने मदद नहीं की। इनसे मिलते हैं और इनकी ज़ुबानी सुनते हैं। आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है भाईजान? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आपका नाम? मोहम्मद असगर अली। अच्छा, असगर भाई, आप मुझे ये बता दें, आपने परचम के ऊपर 4 किताबें लिखी हैं, तो आपके ज़हन में क्या बात ऐसी आई कि आपने परचम के ऊपर किताबें लिखना शुरू की? बचपन से मुझे शायरी से लगाव है और बचपन में मुझे उस्ताद डॉक्टर अल्लामा अकबर रहमतुल्लाह अलैह सरकार की शायरी पसंद थी और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सन 2015 से लिखना शुरू किया है और 18 में 6 किताबें मुकम्मल की हैं, जो 4 मैं बांट चुका हूँ और 2 मेरे पास मौजूद हैं। अच्छा, 4 आप बांट चुके। तो जो 4 आप बांट चुके, आपको क्या उनमें से कुछ किताबें अभी याद भी हैं कि आपने ये किताबों में लिखा हुआ है? कुछ शेर याद हैं और कुछ याद नहीं है। और जो 2 किताबें आपने लिखी हैं वो भी आपने परचम के ऊपर लिखी हैं? जो 4 आपने बांट दी वो भी परचम के ऊपर लिखी? 6 की 6 किताबें परचम के ऊपर ही लिखी हैं। आर्मी का जज्बा और जुस्तजू लिखी है। तो ये आपको कहाँ से आपके ज़हन में ये ख्याल आया कि आप परचम के ऊपर 4 किताबें लिखें? ये मुझे बचपन से शौक था, खुद आर्मी में भर्ती होने का। अच्छा, खुद आर्मी में भर्ती होने का आपको शौक था, तो आपने अप्लाई किया कि आर्मी में भर्ती होने के लिए? नहीं, अप्लाई नहीं किया मैंने, मैं पढ़ ही नहीं सका। अच्छा, आपकी वैसे क्वालिफिकेशन क्या है? कितना आप पढ़े हुए? 4 जमातें। मतलब 4 जमातें, यानी कि चौथी तक आपने जो है ना वो तालीम हासिल की है। तो आपने फिर किताबें किस सन में शुरू की? मतलब अगर आपने चौथी तक तालीम हासिल की है तो किताबें आपने कब लिखना शुरू की? 2015 से। 2015 से आपने किताबें लिखना शुरू की? जी जी। जैसे कि असगर भाई ने बताया है कि मैंने जो है ना 2015 में किताबें लिखना शुरू की हैं। उनसे देखते हैं, उनके पास किताबें उनके हाथ में हैं कि उन्होंने 4 किताबें पहले जो है ना वो किसी शख्स ने उनसे जान से मिला कर उनसे किताबें ले ली और वो उन्होंने पब्लिश बाकायदा कर दी हैं, लेकिन इनको नहीं पता कि मतलब उन्होंने वो किस किताब में उनकी ये किताबें पब्लिश की हैं। आइए देखते हैं इनके पास जो मौजूद हैं किताबें, उसमें किस चीज़ के बारे में इन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया हुआ है और उन्होंने किस चीज़ का इसमें जिक्र किया। जी असगर भाई। ये 4 किताबें 2 मेरे पास मौजूद हैं और 4 मैंने दे दी थी। 2 भी मेरे पास मौजूद है और ज़ुबानी मुझे अल्हम्दुलिल्लाह 200 शेर हिफ़्ज़ है। 200 शेर आपको हिफ़्ज़ है? तो 200 शेर आपने वो भी लिखा हुआ है कि वो सिर्फ आपको याद है? याद भी है, लिखा भी हुआ है। तो वो 200 शेर जो आपने मतलब लिखा हुआ है वो किस शख्सियत के ऊपर है? परचम के ऊपर। परचम के ऊपर जज्बा लिखा है।
اچھا فوج کے جذبے میں آپ نے یعنی کہ وہ 200 شعر لکھا ہوا ہے. اچھا یہ جو ہے یہ آپ نے آج تک کسی کو دکھائی مطلب کسی شخص کے ساتھ ذکر کیا, کسی پبلشر کے ساتھ بات کی کہ آپ نے کہ میں نے یہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں میں اس کو پبلش کرنا چاہتا ہوں, تو کسی نے آپ کو کوئی اپروچ کرنے کی کوشش کی؟ نہیں بالکل بھی نہیں. نہیں. اچھا یہ کتابیں آپ ذرا دکھا دیں ویورز کو کہ جس میں آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہوا ہے. جی تو ناظرین جیسے کہ اصغر بھائی نے یہ ان کی ووکیبلری میں دیکھ سکتا ہوں اور ان کا انداز گفتگو سے آپ کو بالکل بھی نہیں یہ محسوس ہوگا کہ انہوں نے 4th لیول تک یعنی کہ تعلیم حاصل کی ہے. نہیں تو اس جس شخصیت کے پاس میں موجود ہوں اس شخصیت کو اگر آپ دیکھنا چاہیں یا ان کو آپ مل کے اگر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ اتنا مطلب اس لیول کی شخصیت ہے کہ ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ ہم ان کو سپورٹ کریں. اچھا اصغر بھائی آپ مجھے بتا دیں کہ مطلب آپ کب لکھنا شروع کرتے ہیں, آپ کو کوئی آئیڈیا ہے مطلب کہ آپ کا لکھنے کو کب دل کرتا ہے؟ زیادہ تر تقریباً تنہائی میں رات کا وقت لکھنے کو دل کرتا ہے اور لکھا بھی رات کو ہی زیادہ تر جاتا ہے, لیکن یہ اس کا ٹائم مقرر نہیں ہے. یہ 24 گھنٹوں میں دن کے وقت بھی چلتے پھرتے 24 گھنٹوں میں کسی وقت بھی شعر جو ہے نا الہام ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو مطلب آپ جو ہے نا ابھی مجھے کچھ شعر و شاعری یا جو آپ نے کتاب میں پرچم کے بارے میں لکھا ہے وہ مجھے ذرا پڑھ کے سنا دیں. چھپ کر وار کرنا کس کتاب میں لکھا ہے, چھپ کر وار کرنا کس کتاب میں لکھا ہے, بتا کر آنا ہماری وردی پر لکھا ہے, دے کر وقت دشمن کو جنگ فتح کرنا خدا نے ہمارے نصیب میں لکھا ہے. ہندوستان تو لڑ نہیں سکتا ہمارے ساتھ زمیں پر, ہندوستان تو لڑ نہیں سکتا ہمارے ساتھ زمیں پر, ہم نے تو خلا میں بھی جال بچھا رکھا ہے, تو بات کرتا ہے ایٹمی طاقت کی ہمارے قلم میں دم رکھا ہے. ہندوستان آنا ہے تیرے ملک میں مجھے طوفان بن کر, ہندوستان آنا ہے تیرے ملک میں مجھے طوفان بن کر, جب چاہے یا تو میدان بن کر, تیرے میدان کو لے جانا ہے مجھے اپنے وطن کا پیغام بن کر. اچھا اصغر بھائی مجھے یہ بتا دیں کہ میں جو آپ سے شعر و شاعری سن رہا ہوں میں نے اس سے پہلے مطلب ایسی شعر و شاعری نہیں سنی, تو مطلب آپ نے کبھی کسی کو درخواست کی, کسی شخصیت کے ساتھ آپ نے بات کی کہ میں نے جو کتابیں لکھی ہیں میں اس کو عوام تک یا اپنے پاکستان کے لیے ڈونیٹ کرنا چاہتا ہوں, تو کبھی کسی نے آپ کو اپروچ نہیں کیا؟ نہیں کبھی نہیں کیا, لیکن ایک دفعہ مجھے 2-4 دن پہلے میڈیا والے ملے ہیں, وہ ہی میرا انٹرویو لے کے گئے ہیں. آپ مجھے مزید دکھا دیں اس میں یہ کتابیں جو آپ نے لکھی ہوئی ہیں, میں دکھا دوں اپنے ویورز کو کہ مطلب علی ہر میدان دا رہبر مصطفیٰ تو بعد, پاکستان کے پرچم میں جو تارا نا اس کا مطلب ہی یہ ہے مولا علی مبشر خدا. اچھا اس کی مکمل تفصیل ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جو اس کا وائٹ رنگ ہے وہ نوری ہے, اس کا مطلب ہے اللہ, جو سبز ہے وہ جنت کا رنگ ہے سبز صابرین یا رسول اللہ, جو چاند ہے اس کا مطلب ہے آدم, جو تارا ہے اس کا مطلب ہے مولا علی مبشر خدا. تب بنتا ہے جا کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو اس پر میں نے لکھا ہے علی ہر میدان دا رہبر مصطفیٰ تو بعد, علی ہر میدان دا رہبر مصطفیٰ تو بعد, علی جاندا ہے کامل مصطفیٰ نو خدا تو بعد, علی نو جاندی ہے کل خدائی کربلا تو بعد, علی علم دا دروازہ ہے مصطفیٰ تو بعد. لا الہ دین کی بقا حسین ہے, لا الہ دین کی بقا حسین ہے, تخت محمد کا سوار حسین ہے, محمد کا جگر علی, علی کا تخت قرآن ہے. شہادت مولا حسین دیے, شہادت مولا حسین دیے, علی اندر کعبہ کعبے اندر علی, اے گل قرآن دیے. جو اگر نارمل انسان مطلب بیٹھ کے لکھنا شروع کرتے تو وہ ایک بڑے خوبصورت انداز سے ایک بڑے خوش خط کے ساتھ جو ہے نا وہ لکھتا ہے, لیکن ان کی رائٹنگ ایسے ہوتی ہے لکھی ہوئی ہے جیسے ان کا قلم خود بخود چل رہا ہو. کیونکہ میں نے دیکھا ہے نا ان کی کتاب, ان کے پاس جو پیجز ہیں, ان کے پاس جو بکس ہیں, جو ڈائری ہے, اس میں نے بہت ساری چیزیں ایسے نوٹ کی ہیں جیسے یہ خود نہیں لکھتے, بس ان کا آٹومیٹکلی خود بخود ہاتھ چل رہا ہوتا ہے. کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک نارمل انسان اگر لکھنے پہ آتا ہے یا کوئی چیز لکھتا ہے, سٹوری لکھتا ہے, تو بڑے خوشخط انداز میں لکھتا ہے, لیکن یہ خوشخط انداز نہیں ہے. یہ ایسے ہے جیسے سچ میں ایک اللہ کی نزول ہو, ایک اللہ کی طرف سے ہی انسان کے جو قدرتی اللہ کی طرف سے کوئی خصوصی یا اسپیشل طاقت ہو تو وہی ایسے لکھتا ہے. تو ان کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ان کا مطلب روزگار زندگی
اور ان کی ज़िंदगी में किस किस्म की मुश्किलात का सामना है, इन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। जी असगर भाई, आप मुझे बता दें कि मतलब आप जो है आपकी तबीयत कब ख़राब होती है, कब आपकी मतलब जो है ना वो हालत बिगड़ जाती है? ये ज़्यादातर सोचने की वजह से होता है। ना तो मैं ज़्यादा गमी बर्दाश्त कर सकता हूँ और ना ज़्यादा खुशी बर्दाश्त कर सकता ठीक है। हूँ। ये सन 2008 में ज़िंदगी टेंशन लेने की वजह से ना, तो आपने वो किस चीज़ की ऐसी टेंशन ली? बस वो कोई घरेलू मामला आती थी तलीम की वजह से। अच्छा, पढ़ना चाहता था लेकिन मैं पढ़ नहीं सका आगे। तो मतलब क्यों नहीं पढ़ सके? आपके वालिद साहब की तरफ से कोई आपको मसला था, या वालिद साहब की तरफ से कोई परेशानी थी, या वालदा की तरफ? पढ़ता था, मेरे वालिद साहब बीमार हो गए थे। अच्छा, वालिद साहब बीमार हो गए थे। जी जी। तो आप कितने बहन भाई हैं घर में? 5 बहनें शादीशुदा, भाई हम शादीशुदा नहीं हैं। अच्छा, आपकी शादी नहीं हुई? नहीं, मतलब आपकी इसी बीमारी की वजह से कि मतलब आप ज़हनी टेंशन लेते हैं, या आप जो है ना वो ज़्यादा खुशी बर्दाश्त नहीं कर सकते, या ज़्यादा गमी बर्दाश्त नहीं कर सकते, दोनों चीज़ें नहीं बर्दाश्त कर सकते। इस वजह से आप शादी नहीं कर पाए? जी। मैं आपका देख रहा हूँ घर भी आपका मतलब इतना कोई अच्छा नहीं है, खस्ता हाल घर है, नॉर्मल से लोग हैं, क्योंकि हमें चाहिए और हमारे इर्द गिर्द में लोगों को चाहिए कि अगर ऐसी मतलब हमारे अड़ोस पड़ोस में कोई ऐसी शख्सियत रहती है तो उनके साथ माली तौर पे भी इमदाद करनी चाहिए। हमारी गवर्नमेंट को भी चाहिए कि ऐसे हुनरमंद हजरात, ऐसे हुनरमंद शख्सियात को हमें जो है ना उनको अपने हाथ में लेना चाहिए, उनकी मदद करनी चाहिए, और उनके पास जो ऐसा हुनर है उसको हमें प्रमोट करना चाहिए। देखा जाए आजकल जो राइटर हजरात हैं, मतलब बहुत सारे ऐसे राइटर होते हैं जो एक ड्रामा लिख देते हैं या एक किताब लिख देते हैं तो जिनका बहुत नाम होता है। असगर भाई ने बहुत सारे ऐसे शेर लिखे हुए हैं, बहुत सारी ऐसी किताबों में किसी ख़ास शख्सियात के लिए लिखा हुआ है जो हमारे बॉर्डर पे दिन रात खड़े होकर हमारी जानों की हिफाजत करते हैं, क्योंकि इनके दिल में एक आर्मी के लिए जज्बा है, अपने वतन के लिए जज्बा है, अपने परचम के लिए जज्बा है। अगर बी ऑनेस्टली देखा जाए, अगर एक सच्चे इंसान, सच्चे मुसलमान होने के नाते अगर मैं बोलूँ ना, आज से पहले मैंने कभी भी ऐसा शख्स नहीं देखा जिन्होंने परचम को इतनी अच्छी तरह रिप्रेजेंट किया हो या उसका मुझे मायने बताया। मुझे खुद भी बजाते खुद अगर मैं बात करूँ, मुझे नहीं था पता कि परचम में वाइट रंग किस लिए है, सब्ज़ रंग किस लिए है, और उसमें जो चांद है वो उसका मकसद क्या है, जो तारा है उसका मकसद क्या है। असगर भाई, आप मुझे ये बता दें कि परचम के लिए आपके दिल में कब ख्याल आया कि मैं परचम के ऊपर लिखूं? क्योंकि मैं शुरू से डॉक्टर अल्लामा अकबर रहमतुल्लाह अलैह सरकार की शायरी को पसंद करता हूँ। जब मैंने पढ़ना शुरू किया और मैंने थोड़ी सी उम्र मेरी ज़्यादा हो गई, मुझे समझ आई, तो मुझे वतन से ज़्यादा लगाव होना शुरू हो गया। डॉक्टर अल्लामा इकबाल साहब की शायरी पढ़ने के बाद बाले जिब्रील मैंने किताब पढ़ी थी। आज मेरी बाले जिब्रील किताब के ऊपर तस्वीर भी बनी हुई है अंदर। अच्छा, आपकी तस्वीर बनी हुई? जी जी, राइट हैंड में मेरे परचम है। ये जो लहराता हुआ नक्शा बनाया ना परचम का, ये भी मैंने बनाया है। अच्छा। और जो आईडी कार्ड पे PA की स्टैंप लगी है, इसकी मैंने तशरीह की थी। ठीक। जालवा हैर जालवा बामन नगर चौकी पे। ये उसके बाद उन्होंने पता नहीं उनके ज़हन में क्या है, ये क्या नहीं है, बेहतर लगा उनको, उन्होंने आईडी कार्ड पे PA लिख के स्टैंप लगा दी। जी, मौजूद पहले मौजूद नहीं थी। जो आईडी कार्ड के ऊपर PI की भी स्टैंप होती है वो पहले नहीं थी मौजूद। आपके कि मैं गया और उन्होंने मुझसे वैसे पूछा कि इसकी तशरीह करके बताओ, आप शायरी करते हो, तो मैंने तशरीह करके बताया PA के। अब तो मुझे याद नहीं है कि मैंने क्या कहा होगा, काफ़ी साल हो गए, लेकिन उसके बाद PA की स्टैंप आईडी कार्ड पे लगी। अच्छा, मुझे सुनने में आया है कि आपको कई दफ़ा मतलब पुलिस वाले और आपको बड़ी मतलब हमारे पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो कि सीक्रेट एजेंट के तौर पे काम करते हैं, तो उन्हें पता चला है कि आपको भी उठा के ले गए थे। हाँ जी, आर्मी ने मुझे पकड़ा 1-2 दफ़ा। तो उन्होंने किस वजह से पकड़ा आपको? हमारे एरिया में बॉर्डर है ना साथ, तो वो ये समझते हैं कि ये शायद बॉर्डर क्रॉसर तो नहीं है, पता तो चलता नहीं है हालात आजकल मुल्क के ऐसे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो वो इसी वजह से शोबे में, शक के शोबे में ना मेरे पास आईडी कार्ड मौजूद नहीं था, इस वजह से गलतफहमी में ले गए। तो कितना अरसा उन्होंने आप इंटरव्यू लिया तो उन्होंने मुझे चाय वगैरह भी पिलाई और बाकायदा माजरत भी की। मैं कितना अरसा उन्होंने आपको रखा पकड़ के? तकरीबन 4 घंटे एक दफ़ा, 2 घंटे एक दफ़ा। अच्छा, 4 घंटे एक दफ़ा, 2 घंटे एक दफ़ा। तो आपकी प्रॉपर तफ्तीश उन्होंने की? जी जी। उन्होंने आपको कोई टॉर्चर वगैरह तो नहीं किया? मारा था मुझे। मारा था आपको? जी जी। उन्होंने मतलब किस वजह से मारा था कि आप जो है ना जासूस हैं इंडिया के? हाँ, जासूस हो आप। तो
تو انہوں نے پھر آپ کو چھوڑا کس بنا پر, مطلب آپ سے کیا انہوں نے ایسا سوال کیا جس کا آپ نے جواب دیا اور انہوں نے آپ کو چھوڑ دیا؟ اپنے گھر کا ایڈریس بتاؤ اور والدہ اور والد صاحب کو فون نمبر بتا دو. ٹھیک ہے, تو آپ کو یاد تھا والدہ اور والد کا فون نمبر؟ جی جی. تو جب آپ نے بتایا تو پھر انہوں نے آپ کو چھوڑ دیا؟ انہوں نے کال کی, چھوڑا نہیں, پھر افسر کے کینٹ آگے پیش کر دیا, پھر وہاں سے چھوڑا. اچھا, تو آپ اب مجھے جو ہے نا ایک پاکستانی پرچم کے لیے اور پاکستانی آرمی کے لیے کوئی ایک دو شعر اپنے الفاظ میں بیان کریں. ہوتے ہیں جن کے ارادے بلند, تقدیر ان کی خدا لکھتا ہے. ہوتے ہیں جن کے ارادے بلند, تقدیر ان کی خدا لکھتا ہے. دونوں جہاں میں صادق اقبال لکھتا ہے. اقبال اور بلال ملے تو مقام نظر آتا ہے. ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ سرکار اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار, اور میرے استاد بھی شاعری کے ڈاکٹر علامہ اقبال صاحب بھی ہیں. اقبال اور بلال ملے تو مقام نظر آتا ہے. دونوں کو دیکھ کر خدا نظر آتا ہے. وفا سے جب وفا ملے تیرے قسمت کا ستارہ مجھے خدا نظر آتا ہے. اور آرمی کے لیے ایک دو شعر. باطل میں جھگڑا ہے ظاہر کے لیے مسلم. باطل میں جھگڑا ہے ظاہر کے لیے مسلم, اس لیے دونوں جگہ میں کھڑا ہے مسلم. ہر جگہ ہے اعظم, اعظم نہیں ہر جگہ مسلم. ہر تقدیر سے پہلے اعظم, اعظم تیری تقدیر مسلم کے اسما میں بنی تیری تصویر مسلم. ظاہر سے سنا ہے ہر چیز ہے بادل موت, باطل سے سنا ہے نہیں اعظم بادل موت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا ماں جی, آپ مجھے عسکر بھائی کے بارے میں بتا دیں کہ ان کی طبیعت کب خراب ہوتی ہے, کتنا عرصہ ہو گیا ان کو آپ اس تکلیف سے گزر رہی ہیں, وہ بھی گزر رہے ہیں اور آپ بھی گزر رہی ہیں, تو کتنا عرصہ ہو گیا ان کو آپ کو اس حالت میں دیکھتے؟ اس کو 12-13 سال ہو گئے ہیں, لیکن جب اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے یہ وہ تکلیف محسوس نہیں کرتا, ہم لوگ کرتے ہیں اور پتہ نہیں چلتا کب ہوتی ہے. دوائی کھلاتے ہیں بند ہو جاتی ہے, دوائی مسلسل ہم لوگ کھلا نہیں سکتے. ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کو ٹھنڈی جگہ پہ رکھنا, گرمی یہ برداشت نہیں کرتا. ٹینشن سے بھی نہیں بچ سکتے. پہلے اس کو یہ ٹینشن ہے کہ ہم لوگ پڑھائی نہیں کروا سکے, پھر اس کے ابو بیمار ہو گئے, پھر اس کی 2 بہنیں ہیں جو بیوہ ہو گئی چھوٹی سی عمر میں, ٹینشن لیتا ہے تو بیمار ہو جاتا ہے. ابھی بھی ہم لوگ اس کو دوائی نہیں کھلا سکتے. کیوں دوائی کیوں نہیں کھلا سکتے؟ پیسے نہیں ہوتے. اچھا, پیسوں کی وجہ سے آپ ان کا علاج نہیں کروا سکتے. تو آپ نے کبھی کسی مطلب کسی ادارے سے آپ نے اپیل بھی نہیں کی ان کی علاج کے لیے؟ نہیں, پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی ایسے ادارے ہیں. یہ پاکستان میں تو بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو کہ مطلب اس طرح کی شخصیات کے لیے اسپیشل ان کے پاس جو ہے نا وہ مطلب ایک اسپیشل قسم کا کوٹا ہوتا ہے جو ایسے شخصیات کے لیے وہ علاج کرتے ہیں. نہیں بیٹا, ہمیں نہیں پتہ. مینٹل ہاسپٹل سے علاج کروایا, جو انگریزی دوائی اس کو زیادہ نقصان دیتی ہے. ابھی ایک سید ہیں جو منچنا آباد میں ملے ہیں, انہوں نے بتایا ہے کہ اس کا دیسی گھی کے ساتھ علاج کروانا ہے, اس کا کافی خرچہ ہے, کافی محنت ہے, اور اگر یہ ٹھیک نہ ہو تو وہ کہتے ہیں ہم 10 لاکھ کا جرمانہ دیں گے, لیکن اس کا کافی خرچہ ہے, ہزاروں کا نہیں ہے. علاج دیسی ہے لیکن وہ بھی لاکھوں کا خرچہ ہے. اچھا, تو لہٰذا سیپریٹ بند مکان میں رکھنا ہے, ٹھنڈی جگہ پہ رکھنا, سمجھ گیا, خوراک وغیرہ خرچہ کافی ہے.